Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं एक जर्नल मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने जा रही हूँ। ये मौजू मेंटल हेल्थ है। आप देखेंगे मैंने गुज़िश्ता कई प्रोग्राम्स में ये लफ्ज़ यूज़ किया है कि कौन सी चीज़ें, कौन से मामलात, कौन सी हैबिट, कौन सी ऐसी जो हमारे बिहेवियर्स या एटीट्यूड्स हैं जो हमारी किस मेंटल हेल्थ की तरफ इशारा करते हैं और कौन सा उसको डैमेज करते हैं। अब ये मेंटल हेल्थ का लफ्ज़ आज वेस्टर्न वर्ल्ड में भी, जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, उनके अंदर भी हाई अलर्ट का बन चुका है। इसके ऊपर आज अमेरिका जैसे मुल्क में $53 मिलियन जो हैं, बिलियन डॉलर्स एवरी ईयर स्पेंड किए जाते हैं मेंटल हेल्थ के ऊपर, उसकी बेहतरी के लिए। आखिर इतनी बड़ा जो बजट इस मेंटल हेल्थ के ऊपर जो स्पेंड किया जाए, ये दिखाता है कि उसकी संजीदगी किस कदर है। अगर हम अमेरिका जैसे मुल्क में ये समझें कि वहाँ पे अगर यूथ या वहाँ के लोगों के अंदर मेंटल हेल्थ इस वक्त क्रिटिकल सिचुएशन में है, तो हम इसको ये नहीं समझ सकते इसको लेके कि सिर्फ वो अमेरिका ही है और हम इससे सिक्योर हैं। हरगिज़ नहीं। मेंटल हेल्थ ओवरऑल आज दुनिया का मेजर इशू है, लेकिन इसको जिस तरीके पे ट्रीट किया जा रहा है वो भी एक बहुत बड़ा अलमिया है। वो उस पे हम अलग बहस करेंगे। लेकिन जो मेंटल हेल्थ है, इसका आप देखें कि इसमें कौन सी ऐसी चीजें हैं जो इशारे हैं, कौन से ऐसे सिंबल्स या अलामात हैं जो हमें जाहिर करती हैं कि कहाँ मेंटल हेल्थ जो है वो डैमेज है या जो है क्रिटिकल है। जहाँ पे हमें डिप्रेशन, स्ट्रेस, एंजाइटी और खुदकुशियाँ और ये तमाम मामलात आम नजर आए, ये हमें उसकी सिवेरिटी की तरफ अंदाजा जो है इशारा करते हैं किस कदर सीवियर है ये मामला। इसके साथ साथ अगर आप देखें कि वहाँ की जो लिविंग बीइंग्स हैं उस सोसाइटी के, अगर वहाँ एडिक्शन का शिकार हैं, शराब नोशी है, सब्सटेंस अब्यूज है, और तमाम उनके मामलात एडिक्शन या उनके बिहेवियर जो हैं उनके आपको नजर आए जो है शिद्दत की तरफ माइल हैं और जो बिहेवियर इस किस्म के खौफनाक है, जो टॉक्सिक है, एनवायरनमेंट को कर रहे हैं या खुद को भी वो तकलीफ पहुंचा रहे हैं, ये तमाम चीजें मेंटल हेल्थ ही हैं। और हमारा मुआशरा क्योंकि मेंटल हेल्थ जो है हमारे यहाँ एग्जिस्ट नहीं करती उस तरह, उस संजीदगी से जिस तरह वेस्टर्न वर्ल्ड में या वहाँ भी उतनी संजीदगी से इस मौजू को लिया जाना काफी दूर है, लेकिन हमारे यहाँ उसका क्रिटिकल होना उतना ही अहम है जितना वेस्ट में। आपको हमारी खुदकुशियों के रुझान नौजवानों का देख लीजिए, हमारे यहाँ सब्सटेंस अब्यूज देख लीजिए, हमारे यहाँ जो शराब नोशी, एडिक्शन, ये तमाम अवामिल वैसे ही हैं जैसे किसी भी दूसरे मुल्क में। तो हमें यहाँ पे इन चीज़ों में जो इस तनाज़र में खुद को कम या ज़्यादा करने की जो बात है वो तो हम उसको निकाल देते हैं, साइड पे रख के यहाँ बात करते हैं सिर्फ उसकी संजीदगी पे। अब देखें ये मेंटल हेल्थ है, आपको या हमें इसको देखने के लिए अमूमन आप देखेंगे एडिक्शन क्या, जब आप उसके लिए जाते हैं रिकवरी के लिए, किसी भी नौजवान या एडल्ट जब एडिक्शन का शिकार होता है, सब्सटेंस अब्यूज का शिकार होता है, तो आप उसका बेसिक रूट देखेंगे। जब वो उसको रिकवर करने के लिए जो प्लान तैयार करते हैं उसका क्या रूट होता है, वो हमेशा कभी ऐसा नहीं हुआ कि वो उसके हाथ से जाकर वो नशा, वो चीज ले, या जो जिस चीज की एडिक्शन में वो मुब्तला है वो उसके हाथ से छीनी जाए, ऐसा कभी नहीं हुआ। बल्कि हमेशा रूट ऐसा होता है कि उस इंसान के साथ बैठकर गुफ्तगू की जाए होशो हवास में, या किसी तरह इमोशनली उसको एंगेज किया जाए कि वो उस टाइम पे आए, उस मौजू पे आए कि उस गुफ्तगू के दौरान उसको वो चीज रियलाइज करवा सके दूसरे को, काउंसलर को, कि वो क्या चीज उसको हर्ट कर रही है, कौन सी तकलीफ उसके सबब है, उसका बेसिक मौजू क्या है, मसला क्या है। जिस लम्हे आप उसकी रूट कॉज को पकड़ लेते हैं उस नौजवान की या उस एडल्ट की जो उसको बॉदर कर रही है, जो उसके वजह है उसके पूरे बिहेवियर को इस तरफ ले जाने के लिए, एडिक्शन की तरफ, तो आप फिर भी वर्क एडिक्शन पे नहीं करते, उस रूट कॉज के ऊपर करते हैं। आप उसको अंडू करने के लिए उस रूट कॉज के ऊपर मुकम्मल फोकस करते हैं कि आपने उसको भी काउंसलिंग करनी है, उसके
اطراف کو بھی سمجھانا ہے اور کوشش کرنی ہے کہ ہر ممکن اس انسان کا وہ مسئلہ حل کیا جائے جو اس کو ایڈکشن کے طرف مائل کر رہا ہے۔ جس لمحے آپ اس کی روٹ کاز کو ریموو کر دیتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی آپ کی جو اس انسان کی ایڈکشن کی طرف سے ہٹانے میں جو پہلا سٹیپ آپ جو ہے وہ آپ پازیٹیولی کراس کرتے ہیں۔ پہلے آپ اس چیز کو ہٹائیں گے تو ہی آپ اس کی کاؤنسلنگ دوسری سٹیپ پہ آئیں گے کہ اس انسان کو مائل کر سکیں کہ وہ آپ ایڈکشن کے اندر جو ہے اس سے دور ہٹیں، اور تب بھی آپ اس کو ایڈکشن سے ویسے نہیں ہٹا سکتے کہ ایک دم، بلکہ آپ اس کو باقاعدہ پلان دیتے ہیں۔ ایڈکشن کا ہمیشہ پلان ہوتا ہے کہ آپ اس کو پہلے جو چیز وہ مسلسل دن کے اندر سمجھیں، آپ اگر وہ کوئی چین سموکر ہے، وہ کوئی 15 سگریٹ لے رہا ہے، تمباکو آپ اس کو پہلے 14 کریں گے، 13 کریں گے، 12 کریں گے، اور وہ بھی وقفے سے ایک ہفتے یا کچھ دن کے گیپ سے اس کو سلولی ریموو کرنے کے لیے کہیں گے، ایک کر کے، اور پھر آپ تو آئیں گے، اور ان کے بھی آفٹر افیکٹس ہوتے ہیں اس کی طبیعت کے اوپر، اس کے اندر ایریٹیشن، اس کے اندر انگزائٹی، وہ تمام وہ چیزیں جب آپ ریموو کرتے ہیں اس کے سسٹم میں سے، اس کی فریکوینسی سے جو جا رہی ہیں، تو آپ ان چیزوں پہ باقاعدہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو سامنے رکھ کے ورک کرتے ہیں۔ یہ مینٹل ہیلتھ کا، یہ صرف ایڈکشن کا بتا رہی ہوں میں آپ کو، تو سوچئے کہ جب یہ معاملات اس نوعیت تک پہنچتے ہیں، اس کے پیچھے پریشر کی نوعیت کیا ہوگی جو انسان کو مکمل ہوش و حواس سے وہ اس اینگل پہ نکل آیا، اور وہی چیزیں آگے سے ڈپریشن بن جاتی ہیں، انگزائٹی بن جاتی ہیں، سوئسائڈل ہو جاتی ہیں۔ لیکن بیسکلی اگر ہم دیکھیں، آج دنیا میں اتنی بڑی تعداد میں جو ادویات دی جاتی ہیں اینٹی ڈپریسن کی، جو اتنی بڑی تعداد میں جو خرچے کیے جاتے ہیں، وہ ان چیزوں کو تو روک تھام کے لیے کیے جاتے ہیں، لیکن جو معاملات کیا ہیں جو بنیادی، ان کے اوپر ورک نہیں کیا جاتا۔ یہ کتنی بڑی بد نصیبی ہے کہ اصل میں ورک تو یہاں پہ ہونا چاہیے روٹ کاز کے اوپر۔ جس طرح ایڈکشن کی روٹ کاز پکڑی جاتی ہے، اسی طرح جو مینٹل ہیلتھ کی روٹ کاز یہ ہے کہ آپ کی مینٹل سٹیبلٹی کے اوپر ورک کیا جائے، آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اوپر ورک کیا جائے۔ آپ کی اگر پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوگی، آٹومیٹکلی آپ کی مینٹل جو ہے وہ سٹیبل ہوگا۔ اگر آپ اس کے اوپر ورک کرتے ہیں، آپ کی فلیکسیبلٹی ہوتی ہے، کسی بھی طرح کے حالات کے لیے آپ خود کو تیار رکھتے ہیں، سٹیبل رہتے ہیں، تو آٹومیٹکلی آپ اس طرح کے معاملات میں گرنے سے یا اس طرح کے معاملات میں پڑنے سے آپ ان تمام جو آپ کے ارد گرد جو پرسنالٹی کے ہول ہوتے ہیں، آپ ان کو بجائے لیک کرنے کے آپ ان کو بھر لیتے ہیں اپنی سٹیبلٹی سے۔ تو اس لیے اصولاً ورک جو ہے اس اینگل پہ کیا جانا بنتا ہے، تعلیمی سطحوں پہ، سماجی سطحوں پہ اور گھریلو سطحوں پہ، نوجوانوں کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ، تاکہ ان کی مینٹل ہیلتھ کو آگے سے خطرہ ہونے کی بجائے بنیادی سطح پہ ان کو اتنا مضبوط کیا جائے کہ وہ آگے سے بڑے ہڈل کو آسانی سے کراس کر سکیں، نہ کہ اینٹی ڈپریسن اور ان تمام ادویات کی طرف جائیں، یا ان پہ جو بلین آف ڈالر خرچ کیے جاتے ہیں، چاہے کسی بھی ملک میں ہوں یا جن ملکوں میں نہیں بھی رجحان، تو بھی وہاں پہ خطرات تو وہی پہ موجود ہیں، ان کو بھی اس طرف جو ہے فوکس کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ یہاں پہ ان کی روٹ جو ہے اس کو پکڑا جائے اور یا روٹ کو مضبوط کیا جائے، تاکہ وہ اس چیز کی، اس جو درخت ہے اس کی جو شاخیں ہیں وہ پراپر طور پہ گرو کر سکیں، پراپر طور پہ جو ہیں وہ پھیلا سکیں خود کو اپنی انرجی کے ساتھ، اور کسی بھی مرحلے میں، کسی بھی آندھی یا طوفان کے آنے پہ ٹوٹ نہ سکیں، یا اپنے ساتھ اس کی جو روٹ ہے مضبوط رہیں گی، تو وہ مناسب طور پہ نشو نما اس کی ہو سکے گی۔ یہ اس چیز کی مینٹل جو ہیلتھ ہے اس کی روٹ جو ہے وہ آ کے ہماری گھریلو سطحوں پہ، ہمارے تعلیمی اداروں پہ، ہمارے سماجی ادارے اور ہمارے جو ان تمام مراحل میں جا کر ملتی ہے۔ لیکن کیونکہ ان کی کوتاہی، ان کی جو کمی بیشیاں ہیں وہ آگے چلتی ہیں اور اینٹی ڈپریسن تک اس انسان کو لے جاتی ہیں، اس لیے ہمیں یہاں پہ اپنی ذمہ داریاں نبھانے کی ضرورت ہے۔ جو چیزیں ہم کو کرنی ہیں وہ ہم ہی کو ادا کرنے ہیں، وہ فرائض، تاکہ ہم کل کو اگلی نسل کو اس لیول پہ نہ پہنچائیں کہ ان کو ان چیزوں کی طرف جانے کی نوبت پیش آئے کہ جو ان کی زندگیوں کو، ان کی ذہنی سطح پہ، ان کی مینٹلی جو ان کے معاملات ہیں ان کو خطرات سے دوچار کریں۔ ان کو مضبوط بنانا، ان کی شخصیت کو ڈیولپ کرنا اعتراف کا کام ہے۔
अपना फर्ज निभाइए, अपनी चीजों को समझिए, मेंटल हेल्थ जैसे इशू को प्रॉपरली एड्रेस कीजिए, उस पर प्रॉपरली फोकस कीजिए। ये आज का एक अहम इशू है, मेजर इशू है, जिसके ऊपर तमाम ममालिक संजीदगी से फिक्र कर रहे हैं, गौर कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इसकी जो रूट काज के ऊपर वर्क करने के लिए मुकम्मल तौर पर फोकस नहीं हो पाया। इसकी बजाय वो इसके जो आउटकम्स हैं वो ज्यादा नजर में हैं, और उनको पकड़ने की, उनके जो तमाम जो उनके नताइज हैं उनको फेस करने के लिए अपने आप को तैयार करने की दौड़ में लगे हैं। लेकिन अगर उनकी तरफ उतना जितना फोकस किया जा रहा है, उतना ही जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो उसके ऊपर खर्च किए जाते हैं मेंटल हेल्थ की स्टेबिलिटी पे और नौजवानों को ड्रग्स से निकालने पे या ड्रग्स की तरफ जो प्रिस्क्राइब करने पे, उन चीज़ों की जो पकड़ने के लिए, उनकी एडिक्शन का कंट्रोल करने के लिए, उसकी बजाय अगर इन्हीं बिलियंस ऑफ डॉलर को तालीमी, बेसिक तालीमी इदारों की तरफ खर्च किया जाए और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट्स की तरफ फोकस किया जाए, इन चीज़ों को आपकी नौशोनुमा का हिस्सा बनाया जाए, आपकी हैबिट्स, आपकी मेंटल स्टेबिलिटी में आपको वो प्रैक्टिस करवाई जाए, जिसमें बच्चे जो हैं वो बुनियादी सतहों से ये चीजें लेकर चलें और उनमें ऐसी प्रैक्टिस हो कि वो अपने आप को फ्लेक्सिबल फील करें हर तरह के हालात से गुजरते हुए। ये जो स्ट्रेंथ जब हम उनको ऐसी एनवायरनमेंट देंगे तो ऑटोमेटिकली वो बिलियंस ऑफ डॉलर बच के आएंगे, यहाँ पे प्रॉपर जगह पे लगेंगे और नस्लें जो हैं वो ताकतवर होंगी। ये सिर्फ एक जर्नल सा मौजू था जिसको बताना, उसकी अहमियत दिखाना मेंटल हेल्थ की, या उसकी तरफ संजीदगी से हमारी अपनी जिम्मेदारियों को उजागर करना मेरा मकसद था। आइंदा कोई भी आपको किसी भी मौजू में चाहिए, कोई भी प्रोग्राम में गुफ्तगू करना चाहें, आप मौजू लाइए, गुफ्तगू कीजिए, गुफ्तगू ही तमाम मसाइल का हल है। learnwithafaf@gmail.com की आईडी पे कांटेक्ट कीजिए। आइंदा प्रोग्राम के लिए मुझे इजाजत दीजिए। थैंक यू वेरी मच।